8.6 अरब डॉलर का असलहा अमेरिका की अरबों से वसूली शुरू। अरब ममालिक का 186 अरब डॉलर का नुकसान, जिम्मेदार कौन? ट्रंप का कतरी तैयारा उड़ान भरने को तैयार, तैयारे के अंदर क्या क्या तब्दीलियां की गई, रिपोर्ट सामने आ गई। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आगाही 313। आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोज़ को लाइक व शेयर करने के साथ साथ अपनी कीमती आरा का भी इज़हार किया करें। अमेरिका ने ईरान के खिलाफ जंग में होने वाले अखराजात पूरे करना शुरू कर दिए हैं। इस जंग के हवाले से गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी वज़ीर दिफा पेट हेगेस ने हाउस आर्म्ड सर्विस कमेटी के सामने पेश होकर ये बताया था या इतराफ़ किया था कि ईरान के खिलाफ हालिया जंग में अमेरिका के अब तक 25 अरब डॉलर खर्च हो चुके हैं। अब दूसरी खबर ये आई है कि अमेरिका ने मशरिक़ वस्ता के इत्तेहादियों को 8.6 अरब डॉलर का फौजी साजो सामान फरोख्त करने की मंजूरी दे दी है। मतलब ये हुआ कि अमेरिका ने अरब ममालिक से इस जंग में होने वाले अपने नुकसान का इजाला करना या पूरा करना शुरू कर दिया है। हालांकि अरब ममालिक का इस जंग में एक तखमीने के मुताबिक 186 अरब डॉलर से ज्यादा का अपना नुकसान हो चुका है, लेकिन उस नुकसान के इजाले की कोई भी बात नहीं कर रहा। सवाल यह है कि अरब ममालिक इस असले के अंबार को जमा करके क्या करेंगे, हालांकि इससे कई गुना ज्यादा असला उनके पास पहले से मौजूद था। वो असला होने के बावजूद, अमरीकी अड्डे इन अरब ममालिक में होने के बावजूद और अमरीकी फौजी यहाँ होने के बावजूद, हालिया जंग में ईरान के खिलाफ जो अमरीका की जंग थी या इसराइल की जंग थी, उस जंग में इन अरब ममालिक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया जा सका। और ये अरब ममालिक का जो नुकसान हुआ वो अगर देखा जाए तो अमेरिका और इसराइल से ज्यादा इन अरब ममालिक का इस जंग में नुकसान हुआ है। जबकि दूसरी तरफ ईरान बदस्तूर अरब ममालिक के लिए खतरे के तौर पर मौजूद है, बल्कि पहले से बढ़कर अब उनके लिए खतरा बन चुका है। इसका साफ मतलब यह है कि अमेरिका जबरदस्ती अपना असला इन अरब ममालिक को बेचकर अपने नुकसान का इजाला कर रहा है, ताकि इस जंग में जो भी उसका नुकसान हुआ है वो उसका किसी न किसी हद तक तलाफी कर सके। अरब ममालिक भी भीगी बिल्ली बनकर अमेरिका से धड़ाधड़ असला खरीद रहे हैं। उन्हें इतनी भी हिम्मत नहीं हो रही कि वो अमेरिका और ईरान से इस जंग में होने वाले नुकसान पर हर्जाने का मुतालबा कर सके। अहम सवाल यह है कि इस जंग के नतीजे में अरब ममालिक का जो भारी माली, जानी, माशी जो भी नुकसान हुआ उसका इजाला कौन करेगा, इस हवाले से कोई बात नहीं कर रहा। सूरत हाल यह है कि अमेरिका ईरान कशीदगी या जंग और जंगी सूरत हाल के नतीजे में अरब ममालिक को शदीद माशी और सलामती के नुकसान का सामना करना पड़ा है। अक़वाम मुत्तहिदा के असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल अब्दुल्ला दरदरी ने गुज़िश्ता माह के शुरू में बताया था कि ईरान से मुतल्लिक जारी जंग में के बायस सिर्फ एक माह के दौरान, यानी मार्च की रिपोर्ट उन्होंने पेश की थी कि उस दौरान अरब ममालिक को तकरीबन 186 अरब डॉलर का माशी नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा है। जंग के बायस अरब खित्ते की मजमूई जो कौमी पैदावार है यानी GDP में तकरीबन 6% कमी का अंदाजा लगाया गया था। इस तनाज़े के नतीजे में अरब ममालिक में तकरीबन 37 लाख मुलाजमतें खत्म हो सकती हैं, जबकि गुज़िश्ता एक माह के दौरान 40 लाख मजीद अफराद गुर्बत की लकीर से नीचे जा चुके हैं या जाने के खदशात मौजूद थे। दूसरी जानब मशरिक़ वस्ता के बहरान के सबब अब तक 12 मिलियन बैरल योमिया से ज्यादा आयल सप्लाई वो ज़ाया हो चुका है। मशरिक़ वस्ता में तकरीबन 40 अहम तवानाई के असासों को नुकसान पहुंचा। ये बहरान 1970 की दहाई के तेल के जो दो बहरान और 2022 में रूसी गैस के नुकसान से भी बदतर था। ये दो रिपोर्ट थी 1 अप्रैल तक की कि इसमें इतना नुकसान हुआ और अब उसमें कितना नुकसान हुआ है तो ये तो हतमी रिपोर्ट आने के बाद पता चलेगा। लेकिन इस नुकसान के बावजूद अमेरिका धड़ाधड़ अपना असला अरब ममालिक को फरोख्त करने पर तुला हुआ है। खलीजी ममालिक कतर, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब, कुवैत और उर्दन को सिक्योरिटी के संगीन मसाइल का इस वक्त सामना है और उन्हें महसूस हुआ है कि अमेरिका से उन्हें वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिला जिसकी तवक्को वो कर रहे थे। दूसरी तरफ ईरान ने अरब ममालिक से जंग का हर्जाने का अदा करने का मुतालबा किया है। अरब ममालिक इतनी मार खाने के बावजूद रेत में सर दिए बैठे हैं और अमेरिका से ये पूछने की भी हिम्मत नहीं हो रही उन्हें कि उनके नुकसान को कैसे पूरा किया जाएगा। जबकि अमेरिका ने मशरिक़ वस्ता के जो इत्तेहादी ममालिक को अपने फौजी साजो सामान की फरोख्त की मंजूरी दे दी है। हालांकि ऐसी कोई दरख्वास्त अरब ममालिक की तरफ से अब तक सामने नहीं आई है कि जो इन्होंने अमेरिका को की हो कि उन्हें असलहे की ज़रूरत है। US स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि इसराइल, कतर, कुवैत और मुत्तहिदा अरब अमारात को जदीद दिफाई साजो सामान फराहम किया जाएगा जिसकी मजमूई मालियत 8.6 अरब डॉलर से ज्यादा है। यह ऐलान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब अमेरिका और इसराइल की ईरान के खिलाफ जारी जंग को 9 हफ्ते मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि ईरान के साथ जंगबंदी को नाफज हुए 3 हफ्तों से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है। फैसले के तहत कतर को पैट्रियट एयर एंड मिसाइल डिफेंस सिस्टम की फराहमी और उससे मुतल्लिक मावनत फराहम की जाएगी जिनकी मजमूई मालियत 4 अरब डॉलर से ज्यादा है। इसके अलावा एडवांस्ड प्रेसिशन किल वेपन सिस्टम्स की फरोख्त भी मंजूरी की गई है
جس کی مالیت 992.4 ملین ڈالر بتائی گئی ہے۔ کویت کو 2.5 ارب ڈالر مالیت کا انٹیگریٹڈ جو کمانڈ سسٹم فراہم کیا جائے گا، جبکہ اسرائیل کو 992 ملین ڈالر سے زائد کی ایڈوانسڈ آپریشن کل ویپن سسٹم کی فروخت کی اجازت دی گئی ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے متحدہ عرب امارات کو بھی یہی نظام فروخت کرنے کی منظوری دی ہے، جس کی مالیت 147 ملین ڈالر سے زائد ہے۔ اب یہ 8.6 ارب ڈالر سے زائد کی جو رقم ہے ان عرب ممالک سے امریکہ اسلحہ فروخت کر کے حاصل کرنا جا رہا ہے، جس کا حالیہ جنگ میں جن کا 186 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہو چکا ہے، اور عرب ممالک بھی یہ ڈیل کرنے کو تیار نظر آ رہے ہیں۔ دوسری طرف گزشتہ سال امریکی وزارت خارجہ نے سعودی عرب کے لیے جدید میزائلوں سمیت دوسرے اہم ہتھیاروں کے اسلحہ کی فروخت کیا تھا۔ اس اسلحہ ڈیل کی مالیت 3.5 ارب ڈالر تھی، اور اس اسلحہ ڈیل میں 1000 کی تعداد میں فضا سے فضا میں مار کرنے والے جدید میزائل بھی شامل کیے گئے تھے، جب اس اسلحہ ڈیل میں 1000 کی تعداد میں فضا سے فضا میں مار کرنے والے جدید میزائل بھی شامل کیے گئے تھے، جبکہ 50 AIM-120C 8 امرام بھی شامل تھے۔ تو یہ سعودی عرب کے اگر گزشتہ سال اور یہ موجودہ ڈیل کو شامل کیا جائے تو یہ 11 ارب ڈالر سے زائد کا اسلحہ جو عرب ممالک کو اور اسرائیل کو امریکہ نے ایک سال کے اندر فروخت کیا ہے، اور اس کا جو خرچہ ہوا اس جنگ میں 25 ارب ڈالر کا، اس میں سے نصف تقریباً وہ عرب ممالک سے وصول کر لے گا، اور باقی بھی میرے خیال میں اگلے مرحلے میں وہ اسی طرح وصول کرے گا۔ دوسری طرف ایک اور خبر یہ ہے کہ امریکی فضائیہ نے اعلان کیا ہے کہ قطر کی جانب سے جو ٹرمپ کو تحفے میں دیے گئے بوئنگ طیارے نے اپنی آزمائشی پرواز کامیابی سے مکمل کر لی ہے، اور رپورٹ کے مطابق طیارے میں ضروری ترامیم اور فلائٹ ٹیسٹنگ کا کام بھی مکمل کیا گیا ہے۔ اب اس پر رنگ اور روغن کا عمل جاری ہے۔ یہ طیارہ نئے سرخ و سفید اور نیلے رنگوں کے ڈیزائن کے ساتھ رواں برس موسم گرما میں اپنی پہلی باقاعدہ پرواز بھرے گا۔ واضح ہے کہ قطر نے یہ طیارہ مئی 2025 میں بطور تحفہ ٹرمپ کو پیش کیا تھا، جس کے امریکی وزیر دفاع پیٹ ہگس نے تمام جو قواعد و ضوابط اور قانونی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے قبول کیا تھا۔ اب یہ طیارہ امریکی صدارتی فضائی بیڑے کا حصہ بننے کے لیے تیار ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایئر فورس C-1 کے طور پر استعمال ہونے والے موجودہ 2 طیارے تقریباً 4 دہائیوں سے پرواز کر رہے تھے، اور ٹرمپ انہیں تبدیل کرنے کے لیے بے چین تھے۔ اپنے پہلے دورے صدارت کے دوران ٹرمپ نے اوول آفس میں ایک نئے جمبو جیٹ کا ماڈل بھی نمائش کے لیے رکھا تھا۔ فوج کے مطابق فضائیہ نے دسمبر 2024 میں ایک 8747 طیارہ بطور عارضی متبادل تلاش کرنا شروع کیا تھا۔ بالآخر قطر کا طیارہ منتخب کیا گیا تاکہ وہ اس وقت تک پل کا کردار ادا کرے جب تک وائٹ ہاؤس کے لیے 2 نئے 747 طیارے مکمل طور پر تیار نہیں ہو جاتے۔ 400 ملین ڈالر مالیت کے قطری طیارے کو آسمانی محل قرار دیا گیا ہے، جو پرتعیش رہائش اور بہترین فنشنگ سے آراستہ ہے۔ ایئر فورس 1 طیارے اپنی ایٹمی دھماکے کے اثرات سے محفوظ رہنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور ان میں سیکیورٹی کی متعدد خصوصیات بھی موجود ہیں، جیسے کہ میزائل مخالف دفاعی نظام، اور طیارے کے اندر ہی ایک آپریشن تھیٹر۔ یہ طیارے فضا میں ایندھن بھرنے کی صلاحیت سے بھی لیس ہیں، اگرچہ صدر کی موجودگی میں کبھی اس کی ضرورت نہیں پڑی۔ ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ قطر کے سابقہ طیارے میں کون سی دفاعی خصوصیات شامل کی گئی ہیں۔ فضائیہ نے ان تبدیلیوں پر آنے والی لاگت بھی ظاہر نہیں کیا، لیکن گزشتہ سال قانون سازوں نے اشارہ دیا تھا کہ اخراجات 1 ارب ڈالر سے تجاوز کر سکتے ہیں۔ قطری طیارے کی اثر نو تیاری بھی کم پیچیدہ نہ تھی۔ اس 747 کو مبینہ طور پر 400 ملین ڈالر کی لاگت سے اوورہال کیا گیا ہے، جس میں انتہائی خفیہ مواصلاتی نظام کی تنصیب اور ممکنہ جاسوسی آلات کی تلاش کے لیے اندرونی حصوں کی توڑ پھوڑ بھی شامل ہے۔ فوج نے طیارے کے سیکیورٹی اور تکنیکی پہلوؤں میں تبدیلیوں پر بھی توجہ دی ہے، جبکہ زیادہ تر شاندار اندرونی ڈیزائن کو ویسا ہی رکھا ہے جو قطر کے سربراہ ریاست کے استعمال کے لیے تیار کیا گیا تھا، جس میں نرم صوتی بناوٹی لائبریری کی کتابوں والی الماریوں اور بڑے سائز کی چمڑے کی نشستیں بھی شامل تھی۔ البتہ عربی زبان کے نشانات اس میں سے ہٹا دیے گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اس طیارے میں موجود ایئر فورس 1 ماڈلز کے مقابلے میں کم ریفریجریٹر ہوں گے، اور اس میں میڈیا کے لیے علیحدہ کیبن نہیں ہوگا، بلکہ ایک موٹا پردہ صحافیوں اور انتظامی افسران کو الگ کرے گا۔ رپورٹس کے مطابق صدر ٹرمپ کے عہدہ چھوڑنے کے بعد یہ طیارہ ان کی صدارتی لائبریری فاؤنڈیشن کو منتقل کر دیا جائے گا۔ تو یوں یہ قطر کا جو طیارہ تحفے میں گزشتہ سال دیا گیا تھا ٹرمپ کو، وہ اڑان بھرنے کو تیار ہے۔